मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। पिछले रुकू में था कि मूसा अलैहिस्सलाम ने 8 या 10 साल बकरियां चराने का एग्रीमेंट किया। अब फ़ौरन उनका निकाह हो गया था या 10 साल बाद निकाह हुआ, इससे तफसीरें खामोश हैं, यानी कोई सही रिवायत हमें नहीं मिलती इस बारे में। बज़ाहिर यही है कि शायद उसी वक्त निकाह कर दिया हो और मूसा अलैहिस्सलाम अपनी ज़ौजा के साथ वहीं रहे हों, लेकिन 10 साल उन्होंने मुआहिदा पूरा किया कि भाई ताकि जो उनके वालिद से मुआहिदा हुआ है मैं उसको निभाऊँ। तो 8 या 10 साल मूसा अलैहिस्सलाम ने बकरियां चराईं। कुरान कहता है फलम्मा क़ज़ा मूसल अजल, जब मूसा ने अपनी मुद्दत पूरी कर ली तो ज़ाहिर है मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा मिस्र में, रिश्तेदार मिस्र में, मूसा अलैहिस्सलाम को ख़्याल गुज़रा कि भूल भुलैया हो गया होगा और अब फ़िरौन भूल चुका होगा ये सब कुछ, तो चलो वापस मिस्र चलते हैं, अपनी अहलिया को, अपनी ज़ौजा को लेके दोबारा से एक ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। तो वसारा भी अहली, और मूसा अपनी अहलिया को, अपने अहल को लेके चले। कुरान का जो इतलाक़ अहल पर होता है ना, सबसे पहले बीवी पर होता है, इसलिए अहले बैत में सबसे पहले बीवियां दाखिल होती हैं। यहाँ भी देखें कुरान मूसा की ज़ौजा को, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ौजा को अहल कह रहा है, और हमारे यहाँ एक मकतबा फ़िक्र ऐसा है जिसने अहले बैत में नबी की बीवियों को शामिल ही नहीं किया। तो कितना बड़ा जुल्म है कि अहले बैत में तो सबसे पहले नबी की अज़वाज दाखिल हैं। तो वसारा भी अहलिही, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी अहल को लेके चले। आना समिन जानिबि तूरी नारा, तो कोह तूर के किनारे पे आपको एक आग महसूस हुई। क़ाल अली अहलिही, अपनी अहल से कहा, उमकुसू, यहाँ ठहरो, मुझे आग महसूस हो रही है। लाली आती को मिन्हा बेखबर, इसकी तफसीर पहले डिटेल से गुजर चुकी है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी इसको गुजार रहा हूँ। मैं हो सकता है वहाँ से कोई ख़बर लेकर आऊँ, क्योंकि जहाँ आग होती है वहाँ अक्सर आबादी होती है, किसी आबादी नहीं आग जलाई होगी तो लोग होंगे, तो मैं पूछ लूँगा भाई मिस्र का रास्ता किस तरफ को है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि रास्ता भूल गए थे। औजदवती मिनन्नार, वरना कम से कम इतना होगा कि मैं किसी लकड़ी पे आग जला के ले आऊँगा। तो हम यहाँ आग जलाएंगे, और इस सर्दी में, सर्दियों का मौसम था और मिस्र की सर्दी भी बड़ी मशहूर है, तो हम यहाँ आग जला के क्या होगा, लअल्लकुम तस्तलून, ताकि तुम कुछ उससे गर्मी जो है वो तुम्हें मिल जाए। अब मूसा अलैहिस्सलाम जमा के सीगे जो इस्तेमाल कर रहे हैं कि ताकि तुम्हें, तो इसमें इसका भी इम्कान है कि हो सकता है आपकी अहलिया के साथ और भी कोई लोग हों, ससुर भी हों या जो और भी कोई ख़ानदान के लोग हों, ये भी है। ऐन मुमकिन है मूसा अलैहिस्सलाम की उस वक्त तक औलाद हो चुकी हो, निकाह पहले हो चुका हो, और ये भी मुमकिन है कि अपनी अहलिया से जमा के सीगों से ख़िताब कर रहे हों एहतराम के लिए। जैसे कि बाज़ दफ़ा जमा का सीगा उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं किसी को रिस्पेक्ट और इज़्ज़त देने के लिए। फलम्मा अताहा, जब मूसा अलैहिस्सलाम उस आग के पास आए, नूदिया मिन शातिल वादिल अयमन, तो दाएं तरफ जो वादी थी उसके किनारे से निदा आई, एक पुकार आई। फिल बुक़ातिल मुबारका, जो वादी एक मुबारक जगह पे थी, ज़ाहिर है जहाँ अल्लाह का जलवा ज़ाहिर हुआ वो कितनी मुबारक जगह होगी। मिनश शजरती, दरख्त की तरफ से आवाज़ आई, अय्या मूसा, के ए मूसा, इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन, बेशक मैं अल्लाह हूँ जो तमाम जहानों का पालने वाला हूँ। व अन अलक़ी आसाक, और ए मूसा अपनी लाठी को डाल दे। फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु, जब मूसा ने देखा कि वो हिल रही है, कअन्नहा जान्नुन, गोया कि वो बारीक सांप, यानी फुर्ती में बारीक सांप जैसी थी, वैसे तो अजदहा था। वल्ला मुदबिरन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पीठ फेरी। वलम युअक़्क़िब, और पीछे मुड़ के भी नहीं देखा, यानी पीठ फेर के, वल्ला का मतलब यहाँ पर यह है कि पीठ फेर के फ़रार हुए। वलम युअक़्क़िब, और पीछे ना मुड़े। या मूसा अक़बिल वला तख़फ़, ए मूसा मुतवज्जे हो और मत खौफज़दा हो। इस पर मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ भाई, ये भी फितरी चीज़ है कि जब इंसान सांप को देखता है तो डरता है और भागता भी है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को भी सांप देख के खौफ पैदा हुआ, एक तबई चीज़ है, अगरचे अल्लाह ने ही उस सांप को बनाया था। इन्नका मिनल आमिनीन, ए मूसा तू खौफ न कर, तू अमन वालों में से है, तू बेखौफ है। यानी अमन का मतलब तू इस वक्त गोया मेरी कस्टडी में है, तुझे कुछ नहीं होगा। ओसलो की अदा का फ़ी जैबी का, अपने हाथ को गिरबान में डाल, जो सफ़ेद होके निकलेगा बग़ैर किसी बीमारी के। वज़मुम इलैका जनाहका मिनर रहबी, और अपने हाथ को खौफ से दोबारा अपने जिस्म से मिला, और अपने हाथ को मिला अपने आप से, यानी मतलब दोबारा। जब एक दफ़ा आपने हाथ निकाला ना और रोशन हो गया, तो खौफ अगर पैदा हो रहा है, जैसे सांप देख के खौफ पैदा हुआ था और आप फ़ौरन फ़रार हो गए थे वहाँ से और पीछे मुड़ के भी नहीं देख रहे थे, तो अल्लाह ताला ने पहले से इंतज़ाम कर दिया कि इस दफ़ा डरे नहीं आपने पहले तो अल्लाह ने ये नहीं कहा ना कि ये लाठी सांप बनेगी, आप फ़ौरन पकड़ेंगे तो दोबारा लाठी बन जाएगी।
تو موسیٰ علیہ السلام خوف زدہ ہو گئے کہ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ سورہ طٰہٰ میں آتا ہے کہ آپ اس کو پکڑیں دوبارہ لاٹھی بن جائے گی، خوف زدہ نہ ہو۔ تو یہاں اللہ نے پہلے ہی بتا دیا موسیٰ علیہ السلام کو کہ خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جب آپ اپنا ہاتھ گریبان سے نکالیں گے تو یہ سورج کی طرح سفید چمک رہا ہوگا، تو آپ خوف اگر آپ کو ہو نا اس سے تبھی خوف پیدا ہوئی میرے ہاتھ کو کیا ہوا، تو فوراً دوبارہ آپ اپنے ہاتھ کو پہلو سے ملائیں گے تو وہ دوبارہ اپنی حالت پر آ جائے گا، تو آپ کا طبعی جو ایک خوف ہے جس میں انسان کو اختیار نہیں ہوتا وہ بھی ختم ہو جائے گا آپ کا۔ پہلے سے ہی اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا۔ فَذَانِكَ بُرْهَانَانِ مِن رَبِّكَ إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ، یہ دونوں مضبوط دلائل ہیں آپ کے رب کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کے پاس۔ مضبوط دلائل اللہ نے اس لیے کہا کہ اگرچہ دیکھنے میں وہ بھی ہو سکتا ہے بھئی کسی کو وہم و جادو ہے، لیکن اللہ کے علم میں یہ بات تھی کہ ایک تو موسیٰ علیہ السلام کی سیرت ایسی ہے کہ جب لوگ یہ منظر دیکھیں گے نا تو کوئی بھی عقل مند اس کو جادو نہیں کہے گا، کیونکہ جادوگروں کے خاص قسم کے حالات ہوتے ہیں، ننگ دھڑنگ، پلیتے فلیتے اور الٹی سیدھی بکواسات کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، جتنے جادوگر ہیں گند بلا کھاتے ہیں، یہ گندگیوں میں رہتے ہیں، ان کی سیرت پاکیزہ سیرت ہوتی نہیں ہے۔ ایک تو آپ کی سیرت سے پتہ چل جائے گا کہ یہ جادو نہیں ہے، اس لیے مضبوط دلیل ہے۔ دوسرا پھر کوئی کسی کو وسوسہ ہوگا بھی تو میں جادوگروں سے مقابلہ کروا کے گواہی دلوا دوں گا کہ یہ جادو نہیں ہے۔ تو یہ بات اللہ کے علم میں تھی، اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یہ دو بہت مضبوط دلائل ہیں، مضبوط براہین ہیں، من ربی کا آپ کے رب کی طرف سے، الی فرعون وملئہ، فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف۔ اور دوسرے مقام پہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ اور بھی نشانیاں آپ کو دے گا، فی 9 آیات، 9 نشانیاں ہوں گی، انہم کانوا قوما فاسقین، یہ فاسق لوگ ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو گئے، بھائی اللہ تعالیٰ نے تو، میں تو مصر سے، مدین سے ابھی مصر جا رہا ہوں اپنی زوجہ کو لے کے کہ چلو بھئی ایک نئی زندگی کا آغاز ہوگا، چھپ چھپا کے میں زندگی گزاروں گا، 10 سال کیس پرانا ہو گیا، بھول بھلیاں ہو چکا ہوگا معاملہ، تو اللہ تعالیٰ تو ڈائریکٹ مجھے کس کے پاس بھیج رہے ہیں؟ فرعون کے پاس بھیج رہے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے عرض کی، قال رب انی قتلت منہم نفسا، اے اللہ میں نے تو ان میں سے ایک جان کو قتل کیا ہے، فاخاف ان یقتلون، مجھے خوف ہے کہ وہ مجھے قتل کریں گے، واخی ہارون هو افصح منی لسانا۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام نے جو اشکال ظاہر کیا نا، اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر بڑا کوئی کام کہے آپ کو اور چھوٹے کو اس پہ کچھ اشکالات ہو رہے ہوں تو اپنے اشکال رفع کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آج بعض دفعہ ایسا ہو تو کوئی بڑا آپ کو کوئی کام کہتا ہے، آپ اپنی کنفیوژن دور کرنے کے لیے اشکال کر رہے ہیں تو اس بڑے کو غصہ آ جاتا ہے، بھائی پوچھ کیوں رہے، جو کہا ہے وہ کرو بس فوراً۔ تو جب بھی کوئی آرڈر جاری ہو نا تو اس کی حکمت بیان کر دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ سامنے والا اور جو ہے وہ پر اعتماد ہو کر اس حکم کی بجاوری کرے۔ تو اللہ میاں نے بھی موسیٰ علیہ السلام کو ڈانٹا نہیں کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں فرعون کے پاس جاؤ، آپ کہہ رہے ہو میں نے انسان کو قتل کیا، وہ مجھے مار دیں گے، یوں کر دیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو تسلی دی۔ تو یہ بھی ہمیں ان واقعات میں سبق ملتا ہے، رب انی قتلت منہم نفسا فاخاف ان یقتلون واخی ہارون، اور میرا بھائی ہارون جو ہے وہ افصح منی لسانا، موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں اس درجے کی فصاحت نہیں تھی جو ہارون علیہ السلام کی زبان میں تھی۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو یہ بھی اشکال تھا، بھئی میری دلائل تو صحیح ہے لیکن میرے وہ اسپیکنگ پاور نہیں ہے جو ہارون کے پاس ہے، اور میں اکیلا بھی ہوں، پورے مصر میں اکیلا ہی جا کے داعی بن کے تبلیغ کروں گا، تو انسان کو حوصلہ بھی تو چاہیے نا، بشر ہوں، انسان ہوں میں، تو کوئی میرا اگر ساتھی بن جائے، کوئی میرا ہم نوا بن جائے تو مجھے تسلی ہو جائے گی۔ پہلے تو موسیٰ علیہ السلام نے دوسرے مقام پہ آتے یہ دعا مانگی تھی، ہارون کو بنا دیں نبی آپ، یعنی ہارون کو داعی بنا دیں، تو اللہ نے وہ پیشکش تو مسترد کر دی کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو نہ بناؤں ہارون کو بنا دوں، آپ تو ہو ہی ہو۔ لیکن پھر موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ درخواست کی کہ ٹھیک ہے ہارون کو میرا مددگار بنا دیں، میرا ساتھی بنا دیں، میرے بھائی ہارون کو۔